अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। आज हम बात करेंगे अजमेर शरीफ ख्वाजा गरीब नवाज के बारे में। उम्मीद है ख्वाजा गरीब नवाज का ये किस्सा आपको पसंद आएगा। अजमेर जो एक मंदिर हुआ करता था, जो आज ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह है, और अजमेर का वो सबसे बड़ा मंदिर हुआ करता था, और वो सिर्फ राजा और रानी के लिए ही हुआ करता था। और मंदिर के पास ही एक तालाब था जिसका नाम आना सागर था। हिंदू लोग उस पानी को बहुत बरकत वाला माना करते थे, और उनका कहना था कि जो इस तालाब में गुस्ल कर ले और उसके सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। और उस मंदिर में रात को बहुत सारे चिराग जलाया जाते थे। सिर्फ एक ही रात में 3.5 मन तेल उन चिरागों में जलाया जाता था। और आसपास कुछ देहाती मंदिर थे जिन मंदिरों की कमाई इस मंदिर पर खर्च हुआ करती थी। और मंदिर में बहुत सारे नौकर हुआ करते थे जो आने वाले, और वही नौकर बताया करते थे कि कौन सा देवता औलाद देता है, और कौन सा देवता पैसा देता है, और कौन सा देवता सेहत देता है। जब ख्वाजा गरीब नवाज उस मंदिर में तशरीफ लाए तो आना सागर के कुछ दूरी पर एक चटाई बिछाकर बैठ गए। आना सागर के पास चटाई बिछाकर अपने मुरीदों के साथ बैठ गए। का वक्त था तो आप ख्वाजा गरीब नवाज ने हजरत कुतुबुद्दीन रजी अल्लाह ताला अन्हा से अजान देने के लिए कहा। कुफ्र और शिर्क से भरे हुए अजमेर में अल्लाह पाक की बेदीनियत और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रिसालत का ये पहला ऐलान था। वहाँ के लोगों को इस्लाम के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे और ना ही उनको कोई इल्म था। फिर जब उन्होंने अजान की आवाज़ पहली बार सुनी तो वो हैरान हुए। अपने घरों से निकल कर सभी उन मुसाफिरों को देखने लगे, और आना सागर के पास बहुत सारी भीड़ जमा हो गई। उन मुसाफिरों ने आना सागर के पानी में वजू किया और नमाज पढ़ना शुरू किया। तभी हिंदू लोग हैरान रह गए और सोच रहे थे कि सभी लोग तो मंदिर के अंदर हैं, फिर ये कौन से भगवान को सजदा कर रहे हैं। जब शाम हुई, जो राजा के ऊंट चरने के लिए गए थे वो अपने चरवाहों के साथ वापस आने लगे, और वो राजा के ऊँटों को बैठाने की ही जगह थी, और इसी जगह राजा के ऊँट बैठते हैं। और इत्तेफाक की बात यही थी कि यही ख्वाजा गरीब नवाज बैठे हुए थे। फिर चरवाहों ने बाबा साहब से कहा, बाबा साहब आप यहाँ से उठिए क्योंकि ये जगह ऊँटों के बैठने की है। फिर ख्वाजा गरीब नवाज बाबा साहब ने कहा कि इतनी बड़ी जगह पड़ी हुई है, ऊँट तो कहीं भी बैठ जाएंगे, और क्यों बेवजह मुसाफिर को तंग करते हो। और वो लोग नहीं माने और आपका मुसल्ला उठाकर इधर उधर करने लगे और बाबा साहब से बदतमीज़ी करने लगे। फिर जब उन लोगों ने बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी की और बहुत बदतमीज़ी से कहा कि ये जगह ऊँटों के बैठने की है और ऊँट यहाँ पर ही बैठेंगे, तुम कहीं और फिर बाबा साहब ने उठते हुए कुतुबुद्दीन से फरमाया कि उठो कुतुबुद्दीन, कि ये कह रहे हैं कि ये जगह ऊँटों के बैठने की है, और अब मैं कहता हूँ कि यहाँ पर अब ऊँट ही बैठेंगे। और ये कहकर बाबा साहब अपने साथियों के साथ वहाँ से उठ गए। जब अगली सुबह ऊँटों को ले जाने का वक्त आया और वो लोग ऊँटों को उठाने लगे तो उन्हें पता चला कि ऊँट तो उठने के काबिल ही नहीं रहे। फिर उन लोगों ने ऊँटों को बहुत पीटा, बहुत मारा, लेकिन ऊँट फिर भी नहीं उठे। उन्होंने बहुत कोशिश की लेकिन ऊँट उठने को तैयार ही नहीं थे। फिर उन्हें याद आया कि कल मुसाफिर फकीर ने कहा था कि अब यहाँ पर ऊँट ही बैठेंगे, और फिर वहाँ पर लोग इकट्ठा होना शुरू हुए। कह रहा था कि फकीर तो बहुत बड़ा जादूगर है, तो कोई कह रहा था कि ये तो कोई भगवान का नया अवतार है। और जब राजा पृथ्वीराज चौहान तक ये बात पहुंची कि एक मुसाफिर बाबा ने राजा के ऊँटों पर जादू कर दिया है, राजा ने हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती को खत लिखा कि तुम कैसे फकीर हो, ये तो बेजुबान जानवर हैं, ये भूख से मर जाएंगे, और इन पर मेहरबानी करो और अपना जादू इन पर से वापस ले लो। तो बाबा साहब ने फरमाया कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान किसी के लिए बद्दुआ नहीं करते और ना ही किसी पर जादू करते हैं, कि जाओ ऊँट जिसके हुक्म से बैठे थे उसी के हुक्म से उठ जाएंगे। अब जब चरवाहों ने ऊँटों को उठाया तो ऊँट पहली ही बार में खड़े हो गए, और फिर गैर मुस्लिमों की दिलचस्पी इन मुसाफिरों में बढ़ने लगी। अब वहाँ पर 5 वक्त की अजान होती और नमाज भी अदा होती। और फिर ये बात राजा तक पहुँच गई, और राजा को ये भी बताया कि जो मुसाफिर आए हुए हैं वो सभी मुसलमान हैं और 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, और हमारे आना सागर को उसमें हाथ मुँह धोकर उसको गंदा करते हैं, और हमारे धर्म के खिलाफ बातें करते हैं कि मूर्तियाँ पूजने के काबिल नहीं हैं, ये तो एक पत्थर हैं, इसलिए इनको यहाँ से हटा लिया जाए। फिर राजा पृथ्वीराज चौहान ने फकीर मुसाफिरों को पैगाम भिजवाया कि तुम लोग गोश्त खाते हो और हमारे धर्म की बुराई करते हो,
اور ہمارے پاک تالاب کو ہاتھ منہ دھو کر اس کو ناپاک کرتے ہو، اس کو گندا کرتے ہو، اسی لیے تمہارے لیے بہتر ہوگا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ پھر حضرت خواجہ غریب نواز نے فرمایا کہ اور بھی تو دنیا یہاں پر آتی جاتی ہے، پھر ہمارے ہی پانی لینے سے یہ پانی گندا کیسے ہو گیا؟ پھر راجہ بولا کہ یہ سب ہمارے دھرم کے لوگ ہوتے ہیں اور تم غیر مذہب کے لوگ ہو، اور اگر تم نے کبھی دوبارہ اس پانی کو استعمال کیا، اس کو یوز کیا، تو ہم تمہارے ساتھ سختی سے پیش آئیں گے۔ پھر خواجہ صاحب نے حضرت قطب الدین سے فرمایا کہ اب یہ لوگ پانی لینے پر بھی فساد کریں گے، تم جاؤ اور ایک مسکی پانی لے آؤ۔ تو حضرت قطب الدین نے فرمایا کہ شاید یہ لوگ آئندہ پانی لینے سے بھی فساد کریں گے، اور تم جاؤ اور ایک مسکی پانی لے آؤ۔ لیکن وہاں کے لوگوں نے پھر پانی دینے سے انکار کر دیا اور بولے کہ ہم تمہیں پانی کو چھونے تک نہیں دیں گے، اور پھر بعد میں اس بات کو لے کر مان گئے کہ تمہارا جسم اس پانی کو نہ چھوئے، اس لیے ہم تمہیں اس پیالے کو بھر کر دیں گے۔ پھر دوستو کیا ہوا، حضرت خواجہ غریب نواز تالاب کی سیڑھیوں پر جا کر بیٹھے اور اپنے پیالے کو پانی میں ڈبو دیا، اور جب وہ پیالہ بھر گیا پھر حضرت خواجہ غریب نواز نے اس پیالے کو اوپر، پھر کیا ہوتا ہے کہ آنا ساگر کا سارا پانی خشک ہو گیا اور آنا ساگر کی تہہ میں خشک ریت اڑنے لگی۔ بس ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ سارا آنا ساگر کا پانی اس پیالے میں آ گیا ہے، اور یہ سب دیکھ کر سارے اجمیر میں کوہرام مچ گیا اور گلی محلوں میں چیخ پکار مچنے لگی۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ ہم آنا ساگر کے پانی میں نہا کر اپنے گناہوں کو ختم کر لیا کرتے تھے، اور اب ہم اپنے گناہوں کو کیسے ختم کریں گے؟ اپنے گناہوں کا بوجھ لے کر اب ہم کہاں بھٹکتے پھریں گے؟ اور پھر سارے علاقے میں یہ خبر پھیل گئی کہ ایک جادوگر نے اپنے جادو سے سارے آنا ساگر کو خشک کر دیا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے، اور پھر راجہ پرتھوی چوہان اس موجودہ حال سے بہت پریشان ہوا، اور پھر سبھی وزیروں کو بلا کر یہی کہا کہ یا تو فقیر جادوگر ہے یا پھر کوئی قابل فقیر ہے، اور اس وجہ سے اس کی پریشانی بڑھ گئی، کیونکہ اجمیر کی رونق آنا ساگر سے ہی تھی، اور اسی کی وجہ سے دور دور سے لوگ اجمیر آتے تھے اور اپنا ایمان تازہ کرتے تھے اور چلے جاتے تھے۔ آنا ساگر کے خشک ہونے سے ہندو لوگوں کو بہت بڑا دھکا لگا، اور یہ ایک بہت شرمناک بات تھی، اور پھر آخر میں یہ طے ہوا کہ فقیر سے بات کی جائے کہ آخر وہ فقیر چاہتا کیا ہے۔ اگر وہ ایسی بات چاہتا ہے کہ اس کی بات صحیح ہے، ماننے لائق ہے، تو ہم اس کی بات کو مان لیتے ہیں۔ اور پھر سبھی بچے اور عورتیں بابا کے پاس پہنچے اور بابا کی منتیں کرنے لگے کہ اے بابا، لوگوں پر مہربانی کرو اور جو ہم سے غلطی ہوئی ہے اس کو معاف کرو۔ ہم اپنے گناہوں کا بوجھ اٹھا کر کہاں جائیں گے؟ اب ہم کیسے سکون پائیں گے؟ کیونکہ ہم اپنے گناہوں کا بوجھ اسی ندی میں دھو لیا کرتے تھے۔ یہ تہذیب زیادہ آسان تھی، اس لیے وہ لوگ بولے بابا تم بھی وضو کر لیا کرنا، لیکن بھگوان کے واسطے ہمارا آنا ساگر ہمیں لوٹا دو۔ پھر حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ جاؤ اور اس پیالے کو واپس تالاب میں ڈال آؤ، اور پھر جیسے ہی آنا ساگر میں وہ پیالہ ڈالا، پانی اچھل اچھل کر آنا ساگر میں آ گیا، اور اسی پانی نے کئی دلوں کو دھو ڈالا۔ ہندو کی کتابوں میں بھی ہندو اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ اس دن 32,000 غیر مسلم لوگ کلمہ پڑھ کر اسلام میں شامل ہو گئے، اسلام میں داخل ہو گئے۔ 32,000 لوگ مسلمان ہوئے، اور ان لوگوں کے اسلام میں داخل ہونے سے کچھ ہندوؤں میں، پنڈتوں میں غصے کا طوفان کھڑا ہو گیا، اور وہ سوچنے لگے کہ اگر یہ فقیر کچھ دن اور رہا، ہندوؤں کی دیوی دیوتا کا نام لینے والا کوئی بھی نہیں رہے گا۔ پھر لوگوں نے راجہ سے کہا کہ جلدی کچھ کیا جائے۔ پھر راجہ نے مندر کے بڑے پنڈت رام دیو کو بلوایا، سے جلد بابا کو شکست دینے کے لیے اور بابا کو اجمیر سے نکالنے کے لیے کہا۔ اور رام دیو اپنے وقت کا مانا ہوا پنڈت تھا، اور اس کی قابلیت دور دور تک دھوم مچائے ہوئے تھی، اور وہ پنڈت شیطانی اور جادوگری کا مالک بھی تھا، اور اس نے راجہ کو یقین دلایا کہ جو راجہ پرتھوی نے بولا ہے وہ جلدی ہی ہو جائے گا، جلدی ہی راجہ کو کچھ اچھی خبر سننے کے لیے ملے گی۔ اور رام دیو بابا خواجہ کے پاس آیا اور الٹے سیدھے سوال کرنے لگا۔ حضرت خواجہ نے فرمایا کہ خاموشی ضروری ہے، اس لیے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ خاموش ہیں۔ جب رام دیو نے حد پار کر دی تو حضرت خواجہ غریب نواز نے اس کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا کہ اے رام دیو، تو شور مچا رہا ہے اور میں تیرے چہرے پر اسلام کا چمکتا ہوا نور دیکھ رہا ہوں۔ بس اتنا کہنا تھا، بابا رام دیو قدموں میں گرا اور بولا بابا صاحب
जिस धर्म में तुम हो मुझे भी उस धर्म में शामिल कर लो। सब लोग जो ये देखने आए थे अब वो ये देखकर हैरान रह गए थे कि बाबा रामदेव तो शिकस्त देने आया था, अब वो खुद ही मुसलमान हो गया। तारीखी किताबें भरी हुई हैं कि बाबा ख्वाजा गरीब नवाज वो वाहिद बुजुर्ग थे जिन्होंने 90 लाख गैर मुस्लिमों को इस्लाम में दाखिल किया। और सदियाँ बीत गई, आज भी ख्वाजा गरीब नवाज का डंका वैसे ही बज रहा है और चमक रहा है। और हर रोज़ हज़ारों लोग दूर दूर से आपको सलाम पेश करने के लिए आते हैं। बहुत लोग आपको मानते हैं और अल्लाह के हुक्म से और खुदा के हुक्म से उनकी दुआएं कबूल भी होती हैं। दूर दूर से लोग आते हैं और कई कई दिन यहाँ ठहर कर जाते हैं। यही तो अल्लाह वालों की शान होती है, जब वो अल्लाह के हो जाते हैं तो सारी दुनिया उन्हीं की हो जाती है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट्स करना, शेयर करना और चैनल को करना सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।